अस्सलाम वालेकुम साइटेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। साइटेरियस बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस हैं जो मैं बड़ी क्विकली आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। ये हफ़्ता काफ़ी इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। इस हफ़्ते 27 सितंबर से 3 अक्टूबर के अहवाल हैं जो मैं बयान करने लगा हूँ। पहले ही दिन 27 सितंबर को आपका मरकरी आपके 12th हाउस में चला जाएगा एंड दैट इज़ नॉट गुड साइन। कोई एक प्लैनेट है जो फ्यूल देता था आपको माइंड स्किल्स का, डीप थिंकिंग का, कंसंट्रेशन का, एजुकेशनल फ्यूलिंग, जो लर्निंग एंड टीचिंग कैपेसिटी होती है उसको बढ़ा रहा था। अब वो ऐसे एंगल पर चला जाएगा जहाँ से उसका फ्यूल आप तक पहुँच नहीं पाएगा, बहुत थोड़ी मिकदार में पहुँचेगा। तो आपको अब अपने सलाहियतों पर ज़्यादा तवज्जो देनी होगी, चाहे वो सैजिटेरियस स्टूडेंट्स हों या बिजनेसमैन या हाउसवाइफ्स या कोई भी शोबे से रिलेटेड हो। सो मरकरी अब कुछ दिनों तक के लिए, तकरीबन 23 से 27 दिनों तक के लिए अब वो 12th हाउस में रहेगा। साल में ऐसा एक दफ़ा या 2 दफ़ा होता ही है, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं, लेकिन एहतियात बरतने की ज़रूरत ज़रूर महसूस होगी। सो ये एक पहलू था, जो एक खबर थी जो मैंने बयान कर दी। अब दूसरी खबर भी मेरे पास अच्छी नहीं है, लेकिन उसका एक पहलू बहुत अच्छा है, बयान करता हूँ। सैटर्न, यू नो वेरी वेल, सैटर्न इज़ अ बिग प्लैनेट। 2.5 साल के लिए किसी एक हाउस में एंट्री देता है और ये 2012 से आपके लिए मनफी चल रहा था। यू आर इन साढ़सती, एज यू नो। पहले ये 12th हाउस में से गुजरा, फिर ये फर्स्ट हाउस में गया, फिर ये सेकंड हाउस में आया। सेकंड हाउस में से आपको याद होगा कि मार्च की कोई तारीख थी, 23 मार्च था या 22 मार्च था, कि ये निकल गया था एंड आपकी साढ़सती टूट गई थी। लेकिन फिर अपनी ऑर्बिटल मूवमेंट के इवज़ ये अप्रैल के महीने में रेट्रोग्रेड हुआ, तो जो सेकंड हाउस से निकल कर आपकी साढ़सती ख़त्म हो चुकी थी, ये अपनी स्पीड में दोबारा रिवर्स होकर, रेट्रोग्रेड होकर सेकंड हाउस में पेनिट्रेट कर गया। और उस पेनिट्रेशन का इम्पैक्ट आप पर क्या आया कि आपको सैटर्न का कोई फ़ायदा, कोई नुकसान नहीं हो रहा था, क्योंकि वो खुद कमज़ोर था। लेकिन अब आप फिर दोबारा सैटर्न के डायरेक्ट होने को फेस करेंगे, और वो सेकंड हाउस में ही क्योंकि मौजूद है, और सेकंड हाउस में सैटर्न हो तो बाय रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी वो साढ़सती फेज़ ही कहलाएगा। सो नाउ ये जितने दिन सेकंड हाउस में डायरेक्ट है, 29 सितंबर से सो ऑन तकरीबन 15 दिसंबर तक, यू फील अगेन सम ट्रबल्स, जिसकी वजह से आपको हेल्थ इश्यूज़, रिलेशनशिप क्राइसिस, ओवर थिंकिंग, डिप्रेशन या फिर कैरियर साइड की, एक्सपेंडिचर साइड की प्रॉब्लम्स आ सकती है। सोर्स ऑफ इनकम में ही प्रॉब्लम, या सोर्स ऑफ इनकम तो ठीक रहे लेकिन एक्सपेंडिचर वुसअत के साथ हों, ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो मैंने ऐसे ही सिर्फ जाते जाते क्लू दिया है। बट यू नो वेरी वेल साढ़सती क्या चीज़ है, आपने 7 साल भुगता है उसको। मेरे 2 जुमले तो बयान नहीं कर सकेंगे, लेकिन आपको खुद अंदाज़ा है। अब जो तो सैजिटेरियंस बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, उन्होंने अपनी स्पिरिचुअल साइड को बहुत उम्दा कर लिया, सूरह शम्स अक्सर पढ़ते हैं, सूरह नजम रात में पढ़ते हैं, या सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत की कसरत से तिलावत करते हैं, उन्हें ज़्यादा इसका मसला नहीं होगा। और उन्हें भी ज़्यादा सैजिटेरियंस को मसला नहीं होगा जिन सैजिटेरियंस के यहाँ बाय बर्थ सैटर्न स्ट्रॉन्ग था, या तो अच्छी फॉर्म में था, गुड पोजीशन पर था, या एस्पेक्ट्स अच्छे बना रहा था, तो वो अच्छी फॉर्म में ही रहेंगे। बट ऐसे सैजिटेरियंस ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होंगे जिनके यहाँ सैटर्न बाय बर्थ भी सेंसिटिव था और अब भी नेगेटिव पैच में है, तो वो ट्रबल होगी। सो ये एक फिनोमिना मैंने आपको समझा दिया कि साढ़सती अब 15 दिसंबर तक अपने आप को रिपीट करेगी। ये तकरीबन 2.5 महीने का टाइम बनता है। एंड दूसरा फिनोमिना ये है कि इस वक्त जो लोग साढ़सती से गुजर जाएंगे या इस फेज़ से गुजर जाएंगे, उनके पास अब आगे 30 साल तक सैटर्न मुख्तलिफ अंदाज से पॉजिटिव ही रहेगा, सिवाय छठे घर में जब सैटर्न आएगा या 8वें घर में आएगा, और ऐसा तकरीबन 7 साल के बाद ही होगा। सो अब आपके पास कम से कम 7 साल तो बहुत अच्छे हैं, एंड मैं तो 30 साल अच्छे कहता हूँ, क्योंकि उसमें से वो 2 पोजीशन ऑफ सैटर्न बुरी हैं, छठे और 8वें घर की, अदरवाइज़ वो मोस्टली प्लेजेंट ही रहेंगे। एंड तीसरी बात जो मैं इससे रिलेटेड करना चाहता हूँ वो ये कि ऐसे सैजिटेरियन जो इस वक्त अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में थे और उन्हें साढ़सती ने घेर लिया,
اور وہ اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ اس نیگیٹو ٹائم کی وجہ سے کیش نہیں کر سکے، انہیں میں یہ اپنی ریسرچ سے بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے لک فیکٹر میں ڈیلیٹ آپشن نہیں ہوتا، ڈیلے آپشن ہوتا ہے۔ جو چیزیں 2012 سے 2020 تک آپ حاصل نہیں کر سکے وہ 2020 سے 2026 کے دوران حاصل کر جائیں گے، ڈیلیٹ نہیں ہوں گی چیزیں، ڈیلے ضرور ہو گئی۔ پھر جن لوگوں نے اسپرچول ابیلٹیز کو، سٹون تھیراپیز کو اپنا سہارا بنایا ہے، وہ جلدی اس کی خرابیوں کے مومنٹم کو توڑ دیں گے۔ مطلب اگر کوئی بندہ نہ سورہ شمس پڑھے، نہ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھے، نہ بلو سفائر پہنے، وہ اس 60 کی خرابی کو نیچرل فلو سے اگر ریکور کرنا شروع کرے تو ریکوری میں سال بھر کا ٹائم لگے گا۔ بٹ اگر کوئی بندہ سورہ شمس پڑھتا ہو، سورہ نجم پڑھتا ہو، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھتا ہو، ساتھ میں بلو سفائر پہنتا ہو، تو اسے توڑنے کے لیے، اس مومنٹم کو زیرو کرنے کے لیے صرف 15 سے 20 دن لگیں گے۔ کہاں 1 سال کا ٹائم نیچرلی ٹوٹ جائے گا، بٹ سال بھر لگے گا۔ اور اگر ہم آرٹیفیشلی کوششیں کریں، تھوڑا اسپرچول پریکٹس کریں، تھوڑا سٹون تھیراپی کی طرف جائیں، تو 15 سے 20 دن میں ہی وہ ریکوری ہو جائے گی، اینڈ یو آر آن یور ٹریک ود یور فل اسکلز۔ یہ اس ہفتے کی 2 انفارمیشن تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید ہے آپ اس کی سب باریکیوں کو سمجھ گئے ہوں گے۔ میں نے تھوڑے سے ٹائم پر زیادہ چیزیں بیان کرنے کی کوشش کری، اگلے ہفتوں میں بھی کوشش کروں گا کہ مزید آپ کو انفارم کروں۔ اب چھوٹی چھوٹی باتیں جو دیگر پچھلے ہفتوں کی چلتی آ رہی ہیں ان کو صرف یاد دہانی کے لیے، وینس آپ کے 9th ہاؤس میں ہے، دیٹ از اے گولڈن پلانٹ فار لو اچیومنٹس۔ یہ جیسے ہی 8ویں گھر سے نکلا تھا، آپ کا لو لائف آن ہو چکا ہے، آپ پرپوز کر سکتے ہیں، پرپوزل ایکسیپٹ کر سکتے ہیں، منگنی کر سکتے ہیں، سیرمنیز کر سکتے ہیں، کمٹمنٹس کر سکتے ہیں۔ جو لوگ آلریڈی کمٹمنٹ میں ہیں ان کے درمیان سول باؤنڈنگ کریٹ ہوگی۔ مارس آپ کے 5ویں گھر میں اچھا نہیں، یہ مارس 9 ستمبر سے ریٹروگریڈ چل رہا ہے اور یہ 14 اکتوبر تک ابھی ریٹروگریڈ چلے گا۔ اس ریٹروگریشن کی وجہ سے آپ کو جسمانی کمزوری اینڈ ڈیلیز تھوڑے سامنا کرنا پڑے گا، اسپیشلی جیسے آپ توقع کر رہے تھے کہ کوئی منافع فلانی تاریخ کو آ جائے گا، تو اب شاید وہ 14 نومبر تک لیٹ ہو جائے۔ کوئی عزت، کوئی انکریمنٹ ملنے کی توقع تھی تو وہ لیٹ ہو سکتا ہے۔ سن آپ کے 10th ہاؤس میں ہے، سن آپ کے 11th ہاؤس میں ہے۔ سورج اگر 11th ہاؤس میں ہو تو ہیومن نیچر میں کیپٹن اسکلز، پلیجر لیول، احساس ذمہ داری، یہ سب پیدا ہوتا ہے، اینڈ یہ اچھی فارم میں ہے۔ مرکری آپ کے 12th ہاؤس میں جانے سے تھوڑا کمزور ضرور ہو گیا ہے، لیکن وہ تھوڑے ہی دنوں کے لیے ہے اور اس کے بعد وہ صحیح ہو جائے گا۔ اسٹوڈنٹس کو خصوصی توجہ سے اپنی تعلیمی سرگرمیوں کو پرفارم کرنا چاہیے۔ وہ اب قدرت سے سہارا نہ مانگیں، کچھ دنوں تک کے لیے وہ فیول میسر نہیں آئے گا۔ یہ اس ہفتے کا اوور ویو تھا سیجیٹیریس۔ امید کرتا ہوں چیزیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی۔ یہ ایونٹ آگے بھی چلیں گے، مزید تفصیل بیان کروں گا، اور جو سیجیٹیریس آئندہ کچھ دنوں میں کچھ بڑے ڈیسیجنز لینا چاہتے ہیں وہ اس جنرل انفارمیشن سے اگر کافی چیزیں سیکھ گئے ہیں تو ویل اینڈ گڈ۔ اگر اس جنرل انفارمیشن کے بعد بھی انہیں کچھ مزید ڈیپ ڈسکشنز کرنی ہے تو اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی جو بڑے ایونٹس ہیں، اپنی لائف کے جو بڑے فیصلے ہیں، اگر وہ پروفیشنلز کے ساتھ ڈسکشنز کرنا چاہتے ہیں تو وہ ان نمبروں پہ رابطہ کر سکتے ہیں، پر وہ فری فورم نہیں ہے سیجیٹیریس۔ امید کرتا ہوں آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اب آخر پر جاتے جاتے میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح سیجیٹیرینز، اگر میری یہ کوششیں اچھی لگی ہوں تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں ہمارے لیے اس دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ ویسے آپ کی سبسکرپشن اب 3 لاکھ سبسکرائبرز تک پہنچ چکی ہے، یہ ہمارے لیے ایک آنر تھا۔ آپ کی محبت اسی طرح جاری رہی تو اگلی منزلیں بھی جلد طے کریں گے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت، اللہ نے